आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज चंदी। आज अपने जज्बात पर काबू रखें और हर किस्म की बहस व तकरार से भी गुरेज करें, वरना आपका झगड़ा शुरू हो सकता है। अपने आप को गैर यकीनी हालात और कैफियत का शिकार बनाने से बचें और अपने जहालत भरे ख्यालात को अपनी शक्ल देने की कोशिश करने के बजाय अपने मामूलात को जारी रखने की कोशिश करें, ताकि बाद में अपनी खूबियों का इस्तेमाल बेहतर तरीके से करके मुस्बत नताइज का हसूल मुमकिन बना सके। अपने मनफी ख्यालात पर काबू रखना ज़रूरी होगा, ताकि माली दुश्वारियों या कारोबार में वक्ती नुकसान से बच सके। दूसरों की वजह से अपने मूड को ख़राब ना करें और ना ही अपनी करीबी अफराद की जानिब से किसी किस्म की तानाजली से घबराएं, बल्कि अपने आप को पुरसकून रखने की कोशिश करें। बुर्ज दिलव। आज आप दूसरों के लिए काबिल तकलीफ बनने की कोशिशों में अपनी सलाहियतों का मुनासिब और बेहतर इस्तेमाल यकीनी बना सकते हैं, बशर्ते कि अपने जज्बात को काबू में रखें और मुतहम्मल मिजाजी से काम लें। दूसरों से अपने बाहमी ताल्लुकात बेहतर बनाकर आप अपने घरेलू मामलात और कारोबारी हालात की बेहतरी में भी कामयाब हो सकेंगे। आज आपको अपने प्यारों के बारे में किसी किस्म के मनफी तबसरे या तहकीर भरे अल्फाज के इस्तेमाल से गुरेज करना होगा। बाद दोपहर आपके कुछ दोस्तों की जानिब से आपके लिए कुछ नए मंसूबों का आगाज़ करने की कोशिश हो सकती है, जिसमें आपकी माली हालत बेहतर बनाने के लिए कर्जे की हसूल की दरख्वास्त भी शामिल हो सकती है। बुर्ज हूत। आज अपने मामलात की तकमील करने की कोशिशों में हाल रुकावटों को दूर करने में ही आपकी खासी तवानाई ज़ाया हो सकती है, लेकिन अपनी इज़्ज़त में इजाफे के लिए आपको जदोजहद जारी रखनी होगी, जबकि अपनी शराकत दारी को भी बेहतर बनाने की कोशिश करनी होगी। अपने अहदाफ के हसूल के लिए आपको अपनी हिम्मत और जोश से भी काम लेना होगा। आज किसी मुद्दे को हतमी शक्ल देने की कोशिश ना करें और अपने जज्बात को भी मुकम्मल कंट्रोल में रखें। अलावा ज़ी अपने करीबी अफराद के बारे में जले सड़े जुमले कह लें और उन्हें तनकीद का निशाना बनाने की कोशिश ना करें, वरना अपने प्यारों की दिल शक्ली होने से आपके बाहिमी ताल्लुकात भी मुतासिर हो सकते हैं। बुर्ज हमल। आज अगर आप अपने माली हालात की बेहतरी के लिए अपने वसाइल का मुनासिब इस्तेमाल यकीनी बनाकर अपनी कोशिशों में तेज़ी लाने में कामयाब हो गए, तो समझ लें आपके लिए अपने अहदाफ का हसूल मुमकिन हो सकेगा। अगर आपने कोताही की या सुस्ती से काम लिया, तो आपके लिए अपनी इज्जत और बाहमी ताल्लुकात को बचाना भी मुमकिन ना रहेगा। आज आपका किसी भी करीबी फर्द से इसी मामले में झगड़ा हो सकता है। अपने ज़िम्मा वाजिब अदा रकम की अदायगी बर वक्त करने की कोशिश कीजिएगा, वरना किसी भी किस्म की बदमज़गी का सामना करना पड़ेगा। आज गाड़ी चलाने से हर हालत में गुरेज करें और अपने आप को किसी भी मतवक्का हादसे से बचाने की कोशिश करें। बुर्ज सौर। आज सामने आने वाले गैर यकीनी हालात और खुफिया रुकावटों को दूर करने में आप अपनी खुदादाद सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल कर सकेंगे, जिससे आपकी कामयाबी के इम्कानात बढ़ सकेंगे और आप अपनी मंजिल पर भी पहुंच पाएंगे। अपने प्यार मोहब्बत के ताल्लुकात के बारे में आप कई अहम फैसले करने में नाकाम रहेंगे। आज आपको अपने समाजी मामलात को हल करने में सिर्फ अपने वजदान पर ही भरोसा करना चाहिए। अपने मुश्किल अहदाफ के हसूल के लिए आप बहुत ज़्यादा मेहनत और हिम्मत से काम लेकर ही कामयाबी की राह पर अपना सफ़र शुरू कर सकेंगे, लेकिन आज कामयाबी आपकी पहुंच में ना होगी। किसी का दिल तोड़ने का एहसास शिद्दत से हो सकता है। बुर्ज जोज़ा। आज आपको किसी कारोबारी दौरे पर अचानक किसी मनसूबा बंदी के बगैर जाना होगा, जिसकी वजह से आपके प्यारे आपसे नाराज़ भी हो सकते हैं। इसके अलावा आपके ख़ानदानी मामलात को बेहतर बनाने के मौके भी ज़ाया हो सकते हैं। आपको अपने अहम अमूर की तकमील में किसी किस्म की हिचकिचाहट या तजब्जुब से काम ना लेना चाहिए और अपने आप पर एतमाद करते हुए कारामद मालूमात का हसूल यकीनी बनाने की कोशिश करें। अपने आने वाले हालात से भरपूर फ़ायदा उठाने की तैयारी का आगाज़ कर सकेंगे, जबकि अपने समाजी ताल्लुकात और पेशा वराना मामलात में कामयाबी के लिए भी मनसूबा बंदी करना ज़रूरी होगी। आज अपने मौके का इस्तेमाल यकीनी बनाकर फ़ायदेमंद साबित होंगे। बुर्ज सरतान। आज गौर व फिक्र की ज़रूरत और अहमियत को तस्लीम कर ले और अपने आप को इसी पैराए में दूसरों के लिए काबिल कबूल बनाने की मनसूबा बंदी करने की कोशिशों में तेज़ी पैदा कर ले। आज आपके रिश्तेदार आपके यहाँ खिलाफ तवक्को कुछ दिनों के लिए बराजमान हो सकते हैं। ऐसे वक्त में आपको अपने नामुकम्मल कामों की तकमील करने में दुश्वारी पेश आ सकती है। अपनी माशी हालत बेहतर बनाने की कोशिशों में अपने प्यारों को नज़रअंदाज करके किसी लड़ाई झगड़े का बायस न बने।
آپ کو رقم کمانے کے مواقع مل سکتے ہیں جن کی وجہ سے آپ اپنی زندگی کو زیادہ پرسکون اور مطمئن بنا سکیں گے، لیکن آج کسی بھی اہم فیصلے کو حتمی شکل دینے سے گریز کریں۔ برج اسد، آج اپنی ترجیحات کا تعین پیشگی کرنا فائدہ مند رہے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنی جذباتیت اور عجلت پسندی پر قابو پانا ہوگا اور یہی بات اپنے شریک کار کو سمجھانے کی کوشش بھی کرنی ہوگی۔ لیکن اگر اس کا نتیجہ آپ کی توقع کے خلاف نکلے تو پھر بھی اپنے آپ کو پرسکون رکھتے ہوئے دوسروں کی غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اپنے جوش و جذبات کی وجہ سے اپنی خودداد صلاحیتوں کا بہترین استعمال یقینی بنا کر اپنے اہداف کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ اپنے نظریات کا واضح اور بھرپور طریقے سے اظہار کرنے کی کوششوں میں کامیاب رہے تو کئی ایک اعزازات کا حصول آپ کی پہنچ میں ہوگا۔ برج سنبلہ، آج آپ کو کسی بھی فرد سے ایسا کوئی وعدہ نہیں کرنا چاہیے جس سے آپ کے لیے پورا کرنا ممکن نہ ہو، اور اگر پہلے سے کیے گئے وعدے پورے کرنے کی کوشش میں کسی مدد کی ضرورت ہو تو آپ کو اس کے حصول میں کسی قسم کی جھجک سے کام نہیں لینا چاہیے۔ آج صبح سے ہی آپ میں جوش اور ولولہ معمول سے بڑھ کر ہوگا اور آپ اپنے اہداف کے حصول کے لیے بہت پرعزم ہوں گے، جس کی بنا پر آپ دوسروں سے بآسانی آگے نکل سکیں گے، لیکن عجلت پسندی اور جلد بازی کی بجائے اپنے آپ میں اتنا تحمل پیدا کریں کہ آپ کسی بحث و مباحثہ میں ملوث نہ ہونے پائیں، بلکہ اپنی طے شدہ منزل کے حصول کے لیے اپنی جستجو کو کامیاب بنانے کی کوشش جاری رکھیں۔ برج میزان، آج اپنے آپ کو جاری معاملات میں اس حد تک مصروف نہ رکھیں کہ آپ کے پیاروں کو نظر انداز کیے جانے کا یقین ہو جائے، اور اگر آپ نے کسی کاروباری دورے کی تیاری کر رکھی ہے تو اس میں اپنے شریک حیات کے مشوروں کو لازمی شامل کریں۔ آج بہت سے غیر متوقع حالات و واقعات آپ کے سامنے آنے سے آپ کو اپنے طے شدہ اہداف مکمل کرنے ممکن نہ ہوں گے، بلکہ انہیں نئے سرے سے ترتیب دینا بہت ضروری ہوگا۔ اس کے علاوہ اپنے جذبات پر قابو رکھنے کی کوشش کریں اور کسی سے بھی بحث و مباحثہ اور تو تکار کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ اگر آپ ایسے بھی کسی بھی معاملے میں ملوث ہو گئے تو اس کا انجام اچھا نہ ہوگا۔ برج اکرم، آج باہمی اشتراک عمل کے جذبات کو فروغ دے کر آپ آگے بڑھنے کی دوران بہت سے سخت مقام بھی آ سکتے ہیں جن میں آپ کی جذباتی کیفیات بھی فریق بن سکتی ہے، جبکہ مالی حالات بھی آپ کو اضطراب میں مبتلا کر سکیں گے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے آپ ایک عجیب سے امتحان یا مشکلات کے چکر میں مبتلا ہو چکے ہیں، لیکن آپ کو اپنے دوستوں کی مدد اور پرخلوص معاون پر اعتماد کرتے ہوئے اپنے فیصلوں میں استحکام لانا چاہیے۔ کسی کے بہکاوے میں آ کر گاڑی چلانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ حادثے کا خدشہ حقیقت بھی بن سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ ہر حال میں سوچ سمجھ کر ہی قدم اٹھائیں، لیکن یہ یقین رکھیں کہ آپ کا اعتماد ہی آپ کی اصل قوت ہے۔ برج قوس، آج اگر آپ نے کامیابی کے حصول کا مصمم ارادہ کر لیا ہے تو آپ کو اکیلی کامیابی حاصل ہو سکے گی، اور حیران کن نتائج آپ کی ہمت و حوصلے کی داد بھی دے سکیں گے۔ ایسے مواقع پر کسی بھی فرد سے آپ کا نہ تو سخت کلامی سے کام لینا چاہیے اور نہ ہی توتکار کرنی چاہیے۔ باہمی رنجش کا شکار تعلقات کو بہتر بنانے کی کوششوں میں کامیابی مل سکے گی۔ اس کے علاوہ اپنے کسی گھریلو معاملے یا پہلے سے شروع کردہ کسی پرانے نامکمل منصوبے کی تکمیل کے لیے رقم کے حصول کی کوششیں بھی کرنی ہوں گی۔ اپنے حالات یا مخالفین کی جانب سے اپنے باہمی تعلقات کے بارے میں پیدا ہونے والے اندیشوں اور بے بنیاد خدشات کو جنم دینے سے بچیں اور محتاط رہیں۔